इस ईसाई औरत ने डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से 3 ऐसे सवाल किए जो लग रहे थे कि सबसे मुश्किल सवालात हैं, और साथ ही ये कहा कि अगर इन 3 सवालों के जवाबात मुझे मिल गए तो मैं अभी इस भरे मजमे के सामने मुसलमान हो जाऊंगी। नंबर 1, मुसलमान जब हज पे जाते हैं और जमजम और खजूर लाते हैं, और हिंदू जब मंदिर में जाते हैं तो इनको प्रसाद दिया जाता है। इन दोनों में कोई फर्क समझ नहीं आता, और मुसलमान इस प्रसाद को बुरा कहते हैं, हराम कहते हैं। क्यों कहते हैं? और मेरा दूसरा सवाल यह है कि हम जिन्स परस्ती क्यों गलत है? हालांकि मर्द मर्द से और औरत औरत से वही सुकून महसूस करता है जो मियाँ बीवी एक दूसरे से महसूस करते हैं, और हम जिन्स परस्ती इस्लाम में ममनू है, यानी आप सिर्फ शादी करके ही ये लुत्फ क्यों उठा सकते हैं? और मेरा तीसरा सवाल यह है कि आदम अलैहिस्सलाम और हवा अलैहिस्सलाम को जन्नत में किसी फल के खाने से रोका गया था और उन्होंने हजरत हवा के कहने पे खा लिया था। इसी वजह से आज तक औरतों के जिम्मा लगा दिया गया है कि आपने बच्चा जनना है और इसका दर्द भुगतना है, और इसी वजह से जन्नत से निकाला गया। और अब हम लोग रोटी के लिए खूब कोशिश और मेहनत करते हैं, हालांकि वहाँ खाना हमें मुफ्त मिला करता था। क्या ये दुरुस्त है कि औरतों को बच्चा जनने की तकलीफ इसी वजह से दी गई थी क्योंकि उन्होंने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को वर्गलाया था? इसका सही जवाब क्या है? जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल दोहराते हुए फरमाया कि बहन का अच्छा सवाल है आपका पहला सवाल कि प्रसाद और जमजम में क्या फर्क है। प्रसाद का जो हिंदू किताबों में लिखा हुआ है वो ये है कि प्रसाद अल्लाह को खिलाने के तौर पे दिया जाता है, यानी हिंदू जब प्रसाद देता है तो उसकी सोच ये होती है कि मैं ये खाना अल्लाह को दे रहा हूँ। और अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है सूरह अनआम में चैप्टर नंबर 6 में आयत नंबर 14 में कि अल्लाह सबको खिलाता है लेकिन उसे किसी के खाने की जरूरत नहीं है। किस इंसान की जुर्रत है कि वो अल्लाह को खाना खिला सके? और अल्लाह ताला 4 जगह ऐसी हैं जहाँ फरमाता है कुरान पाक में कि जो खाना अल्लाह के गैर से नामजद किया हुआ हो ये खाना हराम है। तो प्रसाद गैरुल्लाह से नामजद होती है इसीलिए हराम है। और अगर कोई मुसलमान हज और उम्रा के लिए जाता है तो वो खजूर या जमजम लाता है तो कोई ये नहीं कहता कि हम जमजम या खजूर अल्लाह को खिला रहे हैं। सऊदी अरब का मेन फल खजूर ही तो है। जब आप जाते हैं वहां तो खजूर आप गिफ्ट के तौर पर लाते हैं। कोई मुसलमान ये नहीं कहता कि ये खजूर मैं अल्लाह ताला को खिला रहा हूं। और ये जहन में रहे कि खजूर बहुत उम्दा ग़िज़ा है और सेहत के लिए बेहतरीन और मुफीद है। और अगर हिंदू भी प्रसाद के तौर पे खजूर देगा ना तो भी खजूर खाना हराम हो जाएगा क्योंकि ये अल्लाह के गैर से नामजद है। ये है हिंदू और मुस्लिम में बड़ा फर्क कि हमारा अकीदा है कि अल्लाह ताला को किसी भी खाने की चीज की जरूरत नहीं, हम इंसानों को खाने की जरूरत है। आपका दूसरा सवाल था कि हम जिन्स परस्ती क्यों गलत है कि मर्द मर्द से और औरत औरत से सेक्स करे तो लुत्फ ही लेना है ना, तो ये क्यों हराम है? बहन कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है सूरह असरा में आयत नंबर 32 में कि जिना के करीब मत जाओ क्योंकि ये बेहयाई और बुरा रास्ता है। और इसी तरह अल्लाह ताला ने सूरह आराफ में फरमाया सूरह नंबर 7 आयत नंबर 81 में कि तुम मर्दों से जिना करते हो औरतों को छोड़कर, बल्कि तुम हद से तजावुज करने वाले हो, यानी इस्लाम ने जो पाबंदी लगाई है इस पाबंदी को तोड़ने वाले हो। इसका साफ मतलब है कि इस्लाम में हम जिन्स परस्ती हराम है और मियाँ बीवी के दिल में एक दूसरे के लिए मोहब्बत और मेहरबानी रख दी है। बेशक गौर करने वालों के लिए इसमें इबरत है। लिहाजा कुरान की रूह से हम जिन्स परस्ती से सुकून मिलना ये झूठ है। और हम जिन्स परस्ती में लव तो होता नहीं, मोहब्बत तो सिर्फ मियाँ बीवी के दरमियान ही हो सकती है। और साइंस भी कहती है कि हकीकत में इंसान हम जिन्स परस्ती को नापसंद करते हैं। आप ये मफरूजा बना सकते हैं कि वो तो अपनी पसंद से हम जिन्स परस्ती कर रहे हैं तो आप इन पे एतराज क्यों करते हैं? तो इसका सही जवाब यह है कि हमारे खुदा ने हमें इसकी इजाजत ही नहीं दी, बल्कि हमें इजाजत तो सिर्फ शादी की ही है और बीवी से सेक्स करने की इजाजत है। और ये सेक्स करने की ख्वाहिश इतनी ज्यादा क्यों है? ताकि आप शादी करें और शादी के बगैर रह न सकें, और जब आप शादी के बगैर रहेंगे नहीं तो औलाद होगी और क़यामत तक इंसानों का सिलसिला जारी रहेगा। हम जिन्स परस्ती में बच्चे कहाँ से पैदा हो सकते हैं? और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो एक और अजीब बात भी फरमाई है कि अगर आप बीवी से सेक्स करते हैं ये भी इबादत है क्योंकि आप हराम नहीं कर रहे। आज साइंस हमें कहती है कि जो लोग शादी करते हैं और जो लोग हम जिन्स परस्ती करते हैं तो शादी वाले लोग हम जिन्स परस्ती वालों से अच्छी जिंदगी गुजार रहे हैं क्योंकि शादी की वजह से आप में मोहब्बत होती है और सुकून मिलता है। आज अगर हम यूरोप को देखते हैं तो वो जब चाहते हैं कि किसी भी औरत से शादी के बगैर सेक्स करें तो फिर क्या होता है, इनकी प्यास बुझती ही नहीं। लिहाजा ये लोग कहते हैं कि प्यास बुझाने के लिए अब हम जिन्स परस्ती करो ताकि ये प्यास बुझ जाए। लेकिन जब आप अल्लाह ताला का कानून तोड़ेंगे तो आप कैसे अपनी प्यास बुझा पाएंगे? ये हो ही नहीं सकता।
لہٰذا اسلام بھی ہم جنس پرستی سے روکتا ہے اور عیسائیت بھی ہم جنس پرستی سے روکتی ہے. سارے کے سارے مذاہب ہم جنس پرستی کے خلاف ہیں. اور یہ بات بھی تو سچ ہے کہ اکثریت جیت جاتی ہے، لیکن اسلام میں یہ ہے کہ سچ جیت جاتا ہے. 1996 میں جب کینیڈا میں گیا اور میں نے پہلا لیکچر شروع کیا تو اشتہار لگے ہوئے تھے کہ ایک آدمی سے کس کر رہا ہے، اور لکھا ہوا تھا کہ ان دونوں نے آپس میں شادی کر لی ہے. حالانکہ کینیڈا کا قانون ہے کہ ہم جنس پرستی جرم ہے. ابھی حال ہی کی خبر یہ ہے کہ تمام ممالک میں ہم جنس پرستی کو جرم قرار دیا گیا ہے اور انڈیا والے سوچ رہے ہیں کہ ہم جنس پرستی کو لیگل قرار دیا جائے. میں ان سے کہوں گا کہ صحیح صحیح ہوتا ہے اور غلط غلط ہوتا ہے. اسی طرح ہم جنس پرستی آپ کو جنت میں نہیں لے جانے والی بلکہ جہنم میں لے جائے گی. آپ کا تیسرا سوال کہ حضرت حوا نے حضرت آدم علیہ السلام کو ورغلایا، اسی وجہ سے جنت سے بھی نکال دیے گئے اور اسی وجہ سے عورت کو بچہ جننے کی ذمہ داری دی گئی اور اسی وجہ سے بچہ جننے کا درد عورت بھگت رہی ہے. اسی وجہ سے آج ہم روٹی کماتے ہیں اور محنت کرتے ہیں. بہن آپ عیسائی ہیں اور ہم اگر بائبل کو دیکھیں تو بک آف جینیسس چیپٹر نمبر 3 آیت نمبر 23 میں کہ تم عورتیں کیونکہ اللہ کی نافرمانی تمہاری وجہ سے وجود میں آئی، اسی وجہ سے تم کو بچہ جننے کا درد دیا جاتا ہے. یہ بائبل میں لکھا ہے اور تمہاری خواہش یہ ہوگی کہ یہ کام مرد کرتے ہیں. تو بائبل کی روح سے حمل عورت کو بد دعا کے طور پہ ملا. تو عیسائیت میں سارا قصور عورت پہ ڈالا جاتا ہے کہ حوا نے یہ کیا، حوا نے یہ کیا، حوا نے یہ کیا علیہ السلام. اگر آپ قرآن کو پڑھیں گی تو کسی ایک جگہ پہ بھی اللہ تعالیٰ نے عورت کو یا حوا علیہ السلام کو اکیلے قصوروار نہیں ٹھہرایا. ہاں، ہر جگہ پہ قصوروار دونوں کو ہی ٹھہرایا ہے. اگر آپ سورہ اعراف کو پڑھیں گی تو آیت نمبر 19 سے 27 میں لکھا ہے کہ ہم نے ان دونوں کو اس درخت سے یعنی گندم کے کھانے سے روکا اور شیطان نے قسم کھا کے کہا کہ تم دونوں فرشتے ہو اور انہوں نے کھا لیا. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو فرمایا کہ ہم نے تم دونوں کو منع نہیں کیا تھا کہ یہ درخت مت کھاؤ، اور وہ دونوں کہنے لگے اے رب ہم نے اپنے اوپر ظلم کیا، ہمیں معاف فرمائیے. تو قرآن دونوں کو قصوروار ٹھہراتا ہے. صرف ایک جگہ پہ فرمایا کہ آدم نے نافرمانی کی، حضرت حوا کو بھی اکیلے نافرمان کہیں بھی نہیں ٹھہرایا. لہٰذا اسلام کی روح سے حضرت آدم اور حضرت حوا علیہ السلام دونوں قصوروار ہیں اور بائبل صرف حضرت حوا پہ وزن ڈالتی ہے کیونکہ اس میں تحریف ہوئی ہے اور قرآن میں تحریف نہیں ہوئی. اور اگر آپ قرآن میں پڑھیں گی تو حمل عورت کے لیے بد دعا نہیں بلکہ زندگی ہے. سورہ نساء آیت نمبر 1 میں فرمایا کہ اپنی عورتوں کا خیال رکھو، اپنی عورتوں کے بارے میں ڈرو. اور سورہ احقاف آیت نمبر 15 میں ہے کہ ہم نے انسان کو اپنے ماں باپ سے احسان والا معاملہ کرنے کا حکم دیا کیونکہ اس کی ماں نے حمل کی تکلیف اٹھائی اور پیدا کرنے کی تکلیف اٹھائی. اسی وجہ سے اسلام کہتا ہے کہ بچہ اپنے ماں باپ کی عزت کرے، اسپیشلی ماں کی. اسی وجہ سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بخاری شریف میں جلد نمبر 8 میں باب احزاب میں چیپٹر نمبر 2 میں حدیث نمبر 2 میں ایک صحابی نے جب عرض کی کہ میں اپنے ماں باپ میں سے کس کے ساتھ اچھا سلوک کروں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ اپنی ماں سے. پھر اس نے کہا کہ میں کس کے ساتھ اچھا سلوک کروں تو آپ نے دوبارہ فرمایا کہ اپنی ماں سے. پھر اس نے کہا کہ میں کس کے ساتھ اچھا سلوک کروں تو آپ نے فرمایا اپنی ماں سے. پھر اس نے چوتھی مرتبہ کہا کہ میں کس سے اچھا سلوک کروں تو پھر آپ نے فرمایا باپ سے. تو ماں کو 3 بار میں ترجیح ہوئی، چوتھی بار آپ نے باپ کا نام لیا. تو گولڈ میڈل اور سلور میڈل اور پیتل کا میڈل سبھی ماں کو ملے ہیں. پھر باپ کی باری آئی تو خوب تالیاں بجی. تو حمل اور بچہ پیدا کرنا اسلام میں زندگی ہے یا نہیں؟ اور جب بچہ جننے کا کام اللہ نے عورت کو دیا تو کون ہے جو مرد سے بچہ جنوا سکے؟ سسٹر کوئی ہے ایسا؟ شاید میں نے آپ کے سوالوں کا جواب دے دیا ہوگا. تو بولی ہاں. تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کہا کہ کیا آپ مانتی ہیں کہ اللہ ایک ہے؟ تو بولی ہاں. تو آپ اب اسلام قبول کرنا چاہتی ہیں؟ تو بولی ہاں. تو کیا آپ عیسیٰ علیہ السلام کو خدا مانتی ہیں؟ بولی نہیں. تو آپ کیا مانتی ہیں؟ تو بولی میں پیغمبر مانتی ہوں. آپ مانتی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہیں؟ تو بولی ہاں. کیا آپ پہ کوئی زبردستی کر رہا ہے کہ آپ اسلام قبول کریں؟ کیا کسی نے آپ کو پیسہ دے کر اسلام قبول کرایا ہے؟ بولی نہیں. آگے سنیے شہادہ اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جواب کیسا تھا. شکریہ. السلام علیکم. اشہدو اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو ان ان محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ. ورسولہ. I bear witness I bear witness that that there is no God there is no God but Allah, but Allah, and I bear witness and I bear witness that that Prophet Muhammad Prophet Muhammad is is the messenger
the messenger and servant of Allah. and servant of Allah. MashaAllah. You are a Muslim, and I pray to Allah subhanahu wa ta'ala that to guide you and help you guide your family members also.